आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। आमीन। मेरी इंतहाई हाँ। अज़ीज़ और मोहतरम कुरान दोस्त बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम कुरान अस्सलाम समझे वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और कुरान समझे आसान तरीके से कोर्स 2 सफ़ा 3 इशारा बी में आप सबको खुश आमदीद। अल्हम्दुलिल्लाह QC2 में हमने मुसहफ से पढ़ना शुरू किया और इस कोर्स में हमने पहले 5 सफ़ात पढ़ने थे और एक पारे में 20 सफ़ात होते हैं। तो इसमें हमने पहले सफ़े में सूरत फातिहा को रिवाइज किया और उसके बाद हमने सूरत बकरा की शुरू की आयात पढ़ी और फिर अल्हम्दुलिल्लाह अब हम दूसरा सफ़ा भी हमने ख़त्म कर लिया और तीसरा का भी दूसरा इशारा आज हम पढ़ेंगे। इशारा या पॉइंटर ये क्या है कि हर सफ़े के मज़ामीन के हमने 4 इशारे या 4 पॉइंटर्स बना लिए हैं और हर एक इशारा हम हर लेसन में पढ़ते हैं। इन 4 सफ़ात में अल्लाह ताला ने हदायत का मजमून बयान किया है और फिर मुत्तकीन, काफरीन और मुनाफिकीन ने इस पे क्या रिस्पॉन्स दिया उसकी डिटेल्स हमें बताई और दावतुल कुरान भी बताया। और 5वें सफ़े पे हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान जिनको हिदायत दी गई थी उनका किस्सा इंशाल्लाह पढ़ेंगे और जाहिर है साथ साथ हम इसमें ग्रामर में कमज़ोर अफ़ाल पढ़ रहे हैं और आज हम यकसा अल्फाज वाले पढ़ेंगे और पिछले लेसन में हमने हमजा वाले भी पढ़े थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर हमने ये भी सीखा कि हम अपने दाएं हाथ की 5 उंगलियों पे इन 5 सफ़ात के जो है मज़ामीन इनकी हम मैपिंग कर सकते हैं। जैसे पहला जो हमारा अंगूठा हमारा पहला सफ़ा है, ठीक है, इसको भी हमने 4 इशारे बनाए। फिर ये हमारा दूसरा सफ़ा था, इसके भी हमने 4 इशारे। फिर तीसरे सफ़े पर हम आ गए जिसका हम एक इशारा पढ़ चुके हैं और दूसरा इंशाल्लाह ताला हम पढ़ेंगे। जी सिस्टर नजमा क्या कहना चाहती हैं? कुछ नहीं। चलिए रिवाइज करा दें, हमें सफ़ा पहले सफ़े के इशारात रिवाइज करा दीजिए। जी। पेज नंबर 1, तारीफ, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। शाबाश, शॉर्ट इशारे भी करवा दें। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। शाबाश जी। सफ़ा नंबर 2 के इशारे कौन करवाएगा? जी अस्सलाम वालेकुम। रुखसार आप करवा दीजिए। जी, काफरीन को हदायत नहीं, मुनाफिकीन को हदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी दो रुखे। शाबाश, ठीक है। तो हमने इन दोनों सफ़ात के अल्हम्दुलिल्लाह इशारात हमने इशारा से हमें पूरे मजमून का पता चल जाता है और जो लोग हिफ्ज़ कर रहे होते हैं, याद कर रहे होते हैं, उनको भी इन इशारा से बहुत मदद मिलती है। अब आ गए हमारे तीसरे सफ़े के। तीसरे सफ़े के भी 4 इशारात हैं और कौन कौन से हैं? वो है आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज। तीसरे सफ़े के इशारात हमें सिस्टर नगमा रिवाइज करवा देंगे। आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। आग, बारिश, दावत, चैलेंज। तो कल तो नहीं, पिछले बुध को हमने आग की मिसाल पढ़ ली थी। आज हम ABCD, हम 4 इशारे इनके ना ABCD के नाम रखते हैं। तो आज हम बारिश की मिसाल पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह। और अब इसका मतलब है सिर्फ 2 और लेसन कल और परसों के बाद हमारा मिड क्विज से पहले का सिलेबस अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो जाएगा। अब फिर नेक्स्ट वीक में हम रिवीजन करेंगे और साथ ही आपका जो है मिड क्विज इंशाल्लाह हो जाएगा। उम्मीद है आपने अपनी रिवीजन करनी शुरू कर दी होगी। गूगल होमवर्क्स भी कंप्लीट कीजिए। अभी आखिर वाले बहुत कम लोगों के आए हैं, मैंने आज मार्क सेंटर किए हैं। बाकी लोग भी प्लीज़ भेज दीजिए और अपना वर्क बुक भी साथ के साथ आप करते रहें। तो आज हम पढ़ेंगे बारिश की मिसाल। अब इसका तारुफ हम देख लेते हैं, पिछली आयतों से क्या ताल्लुक है। पहले अल्लाह ताला ने पक्के मुनाफिकीन की मिसाल दी थी, उन्होंने कहा था कि ये हक की तरफ वापस नहीं लौटेंगे। यहाँ अल्लाह ताला उन लोगों की मिसाल बयान कर रहा है जिनकी हक की तरफ लौटने का अमकान है, ठीक है ये भी मुनाफिकीन, लेकिन इनका ये है कि अल्लाह ताला
उनको हम देखेंगे कि मोहलत दे रहा है कि ये वक्त आ सकते हैं। जी, कोई तिलावत करना चाहता है तो हैंड रेज कीजिए तिलावत के लिए। किसी से रुखसार आप करना चाहती हैं? जी मैं रुखसार नहीं, मैं नीला बात कर रही हूँ। नीला, अच्छा उसका मोबाइल उसका, ठीक है चलिए सिस्टर हाँ कर दीजिए। रुखसार तो एग्जिट कर, हाँ जी, वो एग्जिट है, मैं उसी के मोबाइल पे चला रही हूँ, मेरे पे चल नहीं रहा था। चलिए कोई बात नहीं। आप आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, आप अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औ कस्सय्यिबिम मिनस समाई फीही ज़ुलुमातुन व रादुन व बर्क़ यजअलूना असाबियहुम फी आज़ानिहिम मिनस सवाइकी हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन यकादुल बरकु यख्तफु अबसारहुम कुल्लमा अज़ाअ लहुम मशौ फीह व इज़ा अज़लम अलैहिम कामू वलौ शाअल्लाहु लज़हबा बिसमइहिम व अबसारिहिम इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर। सदकल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह सिस्टर। तो इससे पहले कि हम इसकी बाकी चीज़ें देखें, इसकी ट्रांसलेशन और शरह, हम क्या देखते हैं, हम जरा सा अल्फाज की पहचान कर लेते हैं, ठीक है। अनम्यूट करके आप बता सकते हैं। और क्या है? हर्फ। हरफ, ठीक है। कसय्यबिन के दो टुकड़े करेंगे, का और सय्यबिन। का क्या मतलब है? मानिंद। जैसे। जैसे, जैसे जैसे। कमा और का एक ही माना है। कमा के भी हम कोई टुकड़े नहीं करते। हरफे तशबीह है, ये भी हर्फ है। तय्यबिन तनवीन है, बारिश, तेज बारिश। इसम है ना। फिजर, अस्समा, अलिफ लाम शुरू में है इसलिए इस्म है, और चूंकि इसकी जमा समावात खास होती है है। तो इसका मतलब ये मौन, ठीक है। फी ही के दो टुकड़े करेंगे, फी हरफे जर, और ही जो है ही जो है वो जमीन है, ठीक है। ज़मीर है। जुलुमातुन, अब ये हमें समझ आ रही है, ये नकरा इसम मुअन्नस। जमा है, मुअन्नस है ना। सारी चीजें जी। हमें पता रहती हैं, हम जरा गौर करें। वाव हरफ है, रादु, बरकुन जी। क्या है, ये इस्म है, ये नकरा इसम इस्म, है। ठीक है। नकरा। क्योंकि हमें तनवीन नजर आ रही है। नकरा क्यों कहा, अल नहीं है शुरू में। समा ये खास, खास नहीं है ना, खास नहीं है। ठीक है। यजअलूना क्या है? ये सारे। ज़मीर है मुज़ारे का। जमा वाहिद जमा गायब, जमा गायब, सॉरी। एक्सीलेंट एक्सीलेंट। असाबिया हम के भी दो टुकड़े करेंगे। असाबिया आपके लिए नया लफ्ज है, हम जमीन है, क्या होता है हिम जमीर। उंगलियां, ये जमा है, हम इसका वाहिद देखेंगे। फी हल्फ हरफ जार आप सबको पता है। आजाने हिम दो टुकड़े करेंगे, कान जमा है, आज़ान वाहिद इसका देखेंगे, ये जमीर है। मीन ज़मीर सबको है। पता है ना, हरफ जार, हरूफ है। ठीक है। अस्सवाई, अस्सवाई अलिफ लाम है तो इस वजह से ये खास सब इसमें है, खास जमा है, खास है। ये जमा है, ठीक है। जमा है। जब इसका वाहिद देखेंगे तो हमें ये भी समझ आएगी कि ये मुअन्नस होता है इसका। हजार, मुअन्नस जमा। हाजिरा फेल से, समय बाब से, क्योंकि इसका मस्तर है एक्चुअली, ये भी इस समय जोड़ने के लिए इस पे जबर आके ना, हजर अल मौत, डर, अंदेशा, खतरा। अल मौत खास इसम, और इसमें खास इसम। वाह खास हरफ इसम। जार, हाँ अल्लाह इसमें जलाला, अल्लाह इसमें मुहीत जलाला। तनवीन है, इस्म नकरा, तन्वीर है तो इसम है नकरा। ताकि ये बिल काफिरीन बी, और दूसरा क्या होगा इसका टुकड़ा, अल अल काफिरीन। अल काफिरीन। जी, इसमें जमा। बी क्या है, हरफ जर। हर। ये जर है। अल काफिरीन, अल काफिर की या नून वाली जमा सालिम है, ये इस्म है और मुजक्कर है। देखिए इतनी चीजें आपको एक हरफ से गौर करने से पता चल जाती है। खास इसम है, जमा है या नून वाली, और मुजक्कर है, क्योंकि हमें पता है मुजक्कर की या नून और वाव नून की जमा बनती है, मुअन्नस की तो बिल्कुल। इफ्ता वाली बनती है, ठीक है। या कादू, ये आपको समझ आ रही है कि मदारे का वाहिद गायब का कादा यऊदु। सारे। आधा, ये भी हम करते हैं, टेबल हम करेंगे। अभी हम पहचान हो जाए, ये भी बड़ी बात है।
अलबरकू ये अलबरकू। खास इसम है, ठीक है। आसिम है। फिर फेल है और फेल मदारे का है, वाहिद गायब। अब सारा हम दो टुकड़े करेंगे। देखिए जमीर हमेशा हम अलग करते हैं, ये भी बसर की अब जमा सारा इसमें है। अभी हम सब की ये जमा। कुल्लमा, वाहिद है। जब भी, कुल्लमा जब भी, तो ये ज़रफ के मानों में भी इस्तेमाल होता है और के मानों में भी गालबन इस्तेमाल होता है। कुल्लमा होता है जब भी, ऐसा सच हम इसके टुकड़े नहीं करते। कुल्लमा का मतलब है जब भी। अदा, ये क्या हुआ, ये ये भी ये बेसमान जैसे फाना मैं फेल माजी वाहिद है। माजी वाहिद का, फेल वेरी गुड। माजी वाहिद। लहुम के कितने टुकड़े करें? गायब मुजक्कर जी दो। शाबाश, 2 टुकड़े। हरफ है और जमीर मुतसल है। वेरी गुड। अम, हरफ जर है ला और होम ज़मीर है। मशौ, वाव अलिफ जब आता है तो ये माजी मैम ये भी फेल जमा गायब का सिगा होता है, ठीक है ना, तो ये फेल है माजी का। इतना भी पता चल जाए अच्छा। आपको तो बड़ी बात है। फी ही के फिर दो टुकड़े, जैसे हमने ऊपर ये हरफ जर और ही है वो जमीर है। वह जमीर। इजा, वाह हर्फ है, इजा जो है और सरफ है, ठीक है। इजा अजलमा, अजलमा माजी का फेल, ठीक है। इजा जो है जब माजी से पहले आता है तो उसके माने किस में ले जाता है? फेल मदारी में। सारे। मुजारे। अगर ये फेल मदारी से पहले आएगा तो वो मदारी ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगी, ठीक है। आगे भी हम अभी डिटेल्स देखेंगे। और इस भी एक इसके साथ आता है, दोनों का मतलब होता है जब। इसका ये है, इस अगर माजी से पहले आएगा तो माजी ही रहेगा, चेंज नहीं होगी। लेकिन अगर मदारे से पहले इज आता है तो उसको वो माजी में ले जाता है, इससे रिवर्स होता है, ठीक है। ये हमें भी डिटेल आगे भी देखेंगे। अलैहिम के दो टुकड़े कौन कौन से बने? अलई और अल्लाह और हिम। अल्लाह और जर जमीर है। कामू उसी तरह माजी का जमा, जमा गायब। जमा का है। जमा। वाह हर्फ है। लौ जो है वो भी हर्फ है। अगर, अगर, अगरचे। हाँ, नहीं अगर चे भी के में पूरा इकट्ठा किया था, लेकिन अलहदा से लौ जो है ना इसमें अगर के बाद इसमें आया हुआ अगर ये भी माजी का गायब का पहला सीगा है। अल्लाह इसमें जलाला है। ला जहाबा, ये जो यहाँ इस तरह ला फेल से पहले आता है, लिया तदब्बरू, तो वो क्या था? जरूर, ताकीद के लिए। बता जरूर। ताकीद के लिए, ताकीद के लिए आता है। और जहाबा हमें समझ आ रही है कि ये माजी का माजी का, पहला माजी का सीगा है। पहले। फेल माजी वाहिद है। जी वाहिद, शाबाश। बेसमईन के तीन टुकड़े करेंगे। टुकड़े। यार सम सम और हिम। ये इस मस्तर है, सामिया का मस्तर है, ठीक है। ये देखिए ये जज़म है, फेल नहीं है, फेल नहीं है, ये इस इसम है, उसका मस्तर है। हिम जमीर है। जमीर है। अब सारे हिम के दो टुकड़े अगर वाव को मिलाकर करेंगे तो तीन। ये सार और हिम। है हाँ बसर की जमा आंखें। मीम है ना। सीन जी इसके तीन करेंगे, बी सम करेंगे। और ये मस्दर है। ये हम अभी वो छह चाबियां करेंगे, हमें समझ आ जाएगी। इन्ना हरफ है, बेशक। अल्लाह इसमें जलाला, अला हरफ जर। कुल्ली ये अब इसम ज़रफ के में आता है। शाइन तनमीन है, इसम है। कदीरुन भी इसम है। तो देखिए अगर आप गौर करें तो आपको कितनी चीजों का पता चल जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह। इसके असबाब देख लेते हैं। मुनाफिकीन की दूसरी मिसाल, अंधेरी रात में बारिश और साथ में गरज बिजली और जबरदस्त कड़क। मुनाफिकीन हर उस चीज से पीछा छुड़ाना चाहते हैं जो उनके लिए मुश्किल हो। वो सिर्फ आसान बातों पर अमल करते हैं और अल्लाह इन लोगों को हक की तरफ वापस लौटने का मौका देगा। ये हमने इससे असबाक है जो इससे हम सीखते हैं। हमने कहा था कि तीन या उससे कम अल्फाज होंगे, तो यहाँ तीन पांच, यहाँ एक है, तो अगर करें तो फिर तीन तीन ही सब बन जाते हैं टोटल में, ठीक है। तो ये हमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने इतनी पहचान कर ली है, हमें बहुत मुश्किल नहीं होगी। और उर्दू के रेफरेंस से भी ना हमें बहुत सारी चीज़ों का अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ जाती है। तो तिलावत तो हमने सुन ली, अब हम इसका तर्जमा जो है डिटेल में करते हैं। ओ या कसय्यबिन जैसे बारिश, मिनस समाए आसमान से, फी ही जुलुमातुन जिसमें अंधेरे हों,
वरादुन और गरज, व बरकुन और चमक, यजअलूना, वैसे तो जाला हमने पढ़ा था वो बनाता है, लेकिन ये वो डालते हैं इस मानों में, यानी उंगलियां जो है ना वो डालते हैं, आसाबियाहुम अपनी उंगलियां, फी आजानिहिम अपने कानों में। शुरू की बात है तो हम एकदम से नहीं कानों में उंगलियां डाल लेते, वैसे मिनस सवाई के कड़क की वजह से, जब बिजली की कड़क की कितनी तेज आवाज आती है, हजर मौत के डर से इतनी तेज होती है कि लगता है कि पता नहीं भी हम पे ही गिर जाएगी। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, और अल्लाह घिरे हुए है काफिर। देखने में तो कितने नए लफ्ज लग रहे हैं, लेकिन माशाल्लाह हम आप वो बहुत ज्यादा अल्फाज की पहचान होगी। ये हम 6 चाबियां करेंगे तो फिर हमें मजीद इंशाल्लाह, और इनके हम अस्मा के वाहिद देखेंगे तो हमें मजीद इंशाल्लाह पक्का हो जाए। और कसय्यबिन, या जैसे बारिश, मिनस समाया, कसय्यबिन काल अदा हो गया, जैसे सय्यबिन बारिश। जब एकदम से बारिश को देखते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो कहते थे अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफिया, कि ए अल्लाह हमें नफ़े वाली या फायदे वाली बारिश देना। तो आप भी इन अल्फाज को याद कर लीजिए, और जब भी बारिश हो तो हमेशा ये कलमात हमें पढ़नी चाहिए। ठीक है, बिल्कुल आसान है, आप खिलाते ही होंगे, नहीं भी तो याद कर लें, क्योंकि हम कहते हैं ना कि हमारे लिए फायदे की है, जैसे हम जनरली कहते हैं या अल्लाह रहमत की बारिश हो, जहमत की ना हो। ठीक है, तो अगर हम जो हुजूर जो अल्फाज कहते हैं, हम अगर वो कहते हैं तो हमें सुन्नत का सवाब भी मिल जाता है, और वो तरह से दुआ भी हो जाती है, तो हमें डबल फायदा उसका मिल जाता है। ठीक है, तो का और कमा दोनों का मतलब होता है जैसी, कमा का भी यही मतलब होता है, हरफ तशबीह इनको कहते हैं। ठीक है, और डिटेल से रूफ की हम कुरान पाक की जो 13वीं सूरत है उसका नाम है अल रात। इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं युसब्बिहुर रादु बिहम्दिही, तस्बीह करता है गरज उसकी हमद के साथ। सुभान अल्लाह, हर चीज अल्लाह की तस्बीह करती है, यानी जब बादल भी जो गरज रहे हो ना, वो गरज गरज जो है वो भी अल्लाह ताला की तस्बीह कर रहे होते हैं हमद के साथ। ये रात में आप लोगों ने ज़ाहिर पढ़ा ही होगा 13वीं सूरत में, उसका नाम भी अर्राद है। रातुन और बर्क, बर्कियालात ना कहते हैं, बर्कियालात जो इलेक्ट्रिक जो अप्लाइंसेस हम इस्तेमाल करते हैं। और उन्होंने अल्लामा इकबाल के एक शेर का मिसरा है, बर्क गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर, तो यहाँ भी बिजली या यानी उनके कोई तकलीफ आती है तो मुसलमानों पर, तो ये उर्दू के भी लफ्ज से हमें इनकी समझ आ जाती है। ठीक है, जुल्मातुन हम अभी पढ़ते हैं आगे, तो अंधेरा जुल्मा की जमा है। आसाबिया हूँ, जैसे हमने कहा 2 टुकड़े किए थे, आसाबिया का मतलब है उंगलियां, हम अपनी या उनकी उंगलियां जो वो अपने कानों में डालते हैं। आजाने ही 2 टुकड़े करेंगे, जमायर हमेशा याद रखिए जो है वो अलहदा हो जाते हैं, लेकिन जो टेबल वाले होते हैं हमारे, उनके अंदर जो जमायर होते हैं वो हम अलहदा नहीं करते टेबल के सीखों के। ये याद है ना सबको, ये हमने उसी बारे से ही सीख लिया था। अब हम इनके वाहिद देखेंगे। ठीक है, अस्मा जो जमा है हमारे देखेंगे। अब देखें, तेज बुलंद और खूब चमक के साथ जोर से कड़कने वाली बिजली, गोया कि वो आपसे बहुत करीब हो, जो आपको डरा दे। वो इतनी एकदम जब वो आवाज आती है कड़क की और एकदम बिजली चमकती है, आप देखें तो वाकई जो है ना बहुत ज्यादा इंसान डरता है, लगता है कि बिल्कुल हमारे ऊपर ही है। हजारा का मतलब है डर। हाजिरा हम अभी देखेंगे 6 चाबियां, कि उसका असल में वो है मस्तर है, हजारुन होता है, तो वो उसको मिलाने के लिए जबर के साथ, हजर अलमौत, अलमौत खास इसम मौत। मुहीतुन, और अल्लाह घेरे हुए है, उर्दू में कहते हैं ना अहाता करना, ये चारों तरफ से ये घेर लेना, ये इस अहाता का ये मतलब होता है, चारों तरफ से घेर लेना। अब देखिए
اگر اب ہم کہتے ہیں نا تصور اور احساس کے ساتھ ہم کچھ کر رہے ہوتے ہیں، تو جب ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو جب تو ہم آنکھیں نہیں بند کرتے نا، لیکن اگر قرآن پاک میں کسی چیز کا تصور ہم نے کرنا ہو تو ہم آنکھیں بند کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس مثال کو بھی اچھی طرح اگر ذہن میں بٹھانے ہوں تو ہم تصور کا بھرپور استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ بھی ایسے کیجئے، نماز میں آنکھیں بند کرنے کی بات نہیں، مگر قرآن پڑھتے وقت مثالیں سمجھنے کے لیے ضرورت پڑے تو آنکھیں بند کر کے سوچ سکتے ہیں، تاکہ آنکھوں کا پردہ صاف رہے اور نظر کے سامنے کی چیزیں اس میں گٹمٹ نہ ہو۔ مثلاً کسی جنگل میں رات ہو، ہر طرف گہرا اندھیرا ہو، زور کی بارش ہو، گرج اور چمک ہو، کبھی کبھی ایسا لگتا ہو کہ سامنے بجلی گر رہی ہے، یعنی کڑاکے دار آواز ایک دم آنکھوں کو چندھیانے اور چندھیانے کی روشنی کے ساتھ، اور آواز اتنی تیز کہ کانوں میں انگلیاں رکھنا پڑے، ریفلیکسلی ہوتا نا اونچی آواز تو ہم فوراً ایسے کر لیتے ہیں۔ تو یہ اگر آپ تصور کریں کہ یہ اس طرح سے مثال اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں دی ہے، ابھی ہم ان کی مزید شرح دیکھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا۔ یہ جو مثال ہے بارش کی مثال، یہ اس طریقے سے سمجھی جا سکتی ہے کہ اسلام جو ہے وہ بارش کی مانند ہے، اور اسلام دشمنوں کی طرف سے ہونے والی سخت مخالفت جو ہے وہ تاریکی گرج اور چمک کی طرح ہے۔ مثال اللہ تعالیٰ نے دی ہے نا، اسلام بارش کی مانند ہے، اور جو اسلام دشمن ہیں ان کی جو اتنی مخالفت کرتے ہیں وہ تاریکی گرج اور چمک کی طرح ہے۔ منافقین جو ہے نا وہ کسی بھی آزمائشوں سے بچنے کی بڑی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ اس سے بچ تو نہیں سکتے، وہ حق پر عمل کرنے سے ڈرتے ہیں کیونکہ اس میں انہیں مشکل حالات کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے۔ مسلمانوں تو دیکھو اتنی اتنی مشکلیں آتے ہیں، وہ کتنے ثابت قدم رہتے ہیں، لیکن منافقین تو کہتے ہیں ہمیں آزمائش سے نہ گزرنا پڑے، کوئی ہمیں مشکل نہ سہنی پڑے۔ تو اور مشکل حالات کا مقابلہ بھی اس لیے چونکہ نہیں کرنا چاہتے، تو اس لیے وہ حق پر عمل کرنے سے بھی ڈرتے ہیں کہ ہمیں کسی مشکل چیز کو سے نہ کرنا پڑے۔ لیکن بچ تو نہیں سکتے نا، بچ کے کہیں نہیں جا سکتے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ان پر مکمل قدرت رکھتا ہے، لیکن ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو آسان کام ہے وہ کر لو اور دوسرا ہم نہ کریں۔ علیم آپ لوگوں کی باری، دیکھتے ہیں جی کس کا ہاتھ کھڑا ہوا ہے، اور لوگ کوئی ہاتھ کھڑا کریں اس کو ریوائز کرنے کے لیے۔ سسٹر نغمہ اور نجمہ جی، سسٹر کنور آپ یہ آیت پڑھیں گی اور ترجمے کے ساتھ ہمیں ریوائز کرائیں گی، اور باقی لوگ پلیز اپنی میوٹ کیے اس کو ریوائز کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ او کصیب من السماء، یا جیسے بارش آسمان سے، بھی ظلماتوں و رعدوں و برق، جس میں اندھیرے ہوں اور گرج اور چمک، یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت، اور ڈالتے ہیں اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں کڑک کی وجہ سے، موت کے ڈر سے۔ واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو۔ جزاک اللہ سے سر، امید ہے کہ باقی لوگوں نے بھی بیٹھے بیٹھے اس کو میوٹ کیے ضرور ریوائز کیا ہوگا۔ کوئی پاس بیٹھا ہو تو اونچی بول کے ان کو بتائیں، ورنہ خود اتنی اونچی آواز میں بولیں کہ آپ کے کان میں اپنی آواز ہے۔ یہ طریقہ ہے ان کو سیکھنے کا، ٹھیک ہے؟ خیر میں سب سے تو نہیں پڑھا سکتی، میں تو ایک سے کروں گی۔ تو الحمدللہ ہم نے یہ آیت دیکھ لی، اب ہم اگلی آیت دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یقاد البرق، قریب ہے کہ بجلی، یخطف اچک لے، اب سارا ہوں ان کی آنکھوں کو، کلما جب بھی، ادا چمکتی ہے، لہم ان پر، مشو پی ہی تو وہ چلنے لگتے ہیں اس میں، یعنی روشنی ایک دم ہوتی ہے تو چلنے لگ جاتے ہیں۔ وَإِذَا أَظْلَمَ، اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے۔ ازلمہ ہم نے کہا تھا ماضی کا غائب کا پہلا صیغہ، لیکن ٹرانسلیشن ہم کیا کر رہے ہیں؟ جب اندھیرا مضارع جاتا ہے، اس لیے کہ اذا جب ماضی سے پہلے آئے گا تو اس کا معنی مدارے میں لے جاتا ہے۔ ہم نے QC1 میں بھی سیکھا اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب آ جائے، آ گئی نہیں ٹرانسلیشن کی تھی اذا کی وجہ سے، یہاں بھی چونکہ اذا ہے تو ان کے معنی ٹرانسلیشن کیسے ہوگی؟ فعل مدارے میں ہوگی، جب اندھیرا چھا جاتا ہے
अलैहिम, उन पर, कामू, तो खड़े रह जाते हैं, वलो, ये भी हम इसकी 6 चाबियां करेंगे, वा और, लो अगर, शाह, इंशाल्लाह से हमें पता ना अल्लाह चाहता, शाह अल्लाह हो, अगर अल्लाह चाहता, देखें अगर अल्लाह चाहता, अब ये इज़ा का इस जुमला अभी चल रहा है, उसका इफेक्ट है, चाहा ने ये भी माजी का फेल है, लेकिन ट्रांसलेशन हुई अगर अल्लाह चाहता, ला जहाबा, तो जरूर छीन लेता। जहाबा का क्या मतलब होता है, वो गया, लेकिन छीन लेता या ले गया क्यों आया, कि आगे बी आ रहा है, हरफे जर, हरफे जर की वजह से मानी चेंज हो जाते हैं, ठीक है। फसल्ली रब्बी का वनहर, मिसल्ली का क्या मतलब है, नमाज पढ़, है ना, अपने रब के लिए कुर्बानी दे। लेकिन हम जब कहते हैं सल्ली अला, जब अला की प्रपोजिशन आ जाती तो वहां क्या होता है, रहमत भेज, मानी चेंज हो जाती है। जहा का मतलब, जहाबा का मतलब है वो गया, ला ये 2 टुकड़े अल्लाह के, ये तो ताकीद के लिए जरूर, जहाबा वो गया, जहाबा भी वो ले गया, फिर ट्रांसलेशन उसकी चेंज हो जाती है, इसलिए छीन लेता, तो जरूर छीन लेता। अब सारे माने जो हैं वो इज़ा की वजह से मदारे में आ रहा है, बेसमहिम, इनकी समात को, व अबसारहिम, और उनकी बसारत को, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर। ठीक है, अब ये हमने याद रखा, जब इज़ा आ गया तो माजी के माने फेल मदारे में चले गए, ला आ गया तो ताकीद या जरूर के मानों में आएगा, और जहाबा का मतलब है वो गया, और जहाबा बी का मतलब है वो ले गया या उसने छीन लिया। ठीक है, ये हमने याद रखा। टुकड़े 3 इसके हुए हैं, वाव के साथ करेंगे तो इसके भी 3 है, वरना आप सारे ही इनके 2 हैं, इनका कोई टुकड़ा नहीं। ये आपको अल्फाज की पहचान माशाल्लाह आपने शुरू में ही कर ली। यकादुल बरकु यख्तफु, करीब है, यकादु करीब है कि अल बरकु बिजली, यख्तफु उचक ले, यानी करीब है कि बिजली उचक ले। अब सारा हूं उनकी आंखों को, उनकी आंखों की रोशनी, चुंदिया भी नहीं जाती इससे एकदम आंखें, और इतना डर लग रहा होता है कि पता नहीं ये तो शायद इसके बाद, और हम डर के आंखें भी बंद कर लेते, अपनी उंगलियां भी कानों में डाल लेती है ना। उर्दू में हम बसीरत, बसारत, समो, बसर, ये बातें जो है ये अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं, तो इस तरह से हमें माने याद करने में मदद मिलती है, आसानी होती है। इससे पहले हमने अदाअत, जो कि हमने कहा था मुअन्नस का फेल है, ता के ऊपर चूंकि जज़म थी, जैसे आला से मुअन्नस क्या बनती है, फाअलत, इसी तरह से अदा से मुअन्नस क्या बनेगी, अदाअत। ठीक है, ता के ऊपर जब भी जज़म आएगी तो ये मुअन्नस का सीगा होगा, माजी का। ठीक है, उर्दू में हम ज़ियाज, ज़ौ, ये अल्फाज भी पढ़ते हैं, जो से हमें इनके माने याद रखने में आसानी हो जाती है। मशौ, वो चले। ठीक है, अभी हम इसकी चाबियां देखेंगे। फी ही 2 टुकड़े हमने किए थे, हरफे जर और समीर, उसमें फा और इज़ा, जब, अजलमा अंधेरा छा गया, लेकिन हम इज़ा अजलमा होगा जब अंधेरा छा जाता है। इस स्लाइड को याद रखें तो ये आपको कभी नहीं भूलेगा। ठीक है, इज़ा का आप पक्का याद रखें, अगर माजी से पहले आएगा तो उसको मदारे में ले जाएगा, अगर मदारे से पहले आएगा तो भी वो मदारे भी, उसके बाद वाला फेल मदारे ही के माने देगा हर सूरत में। लेकिन जब इज आता है तो इस का ये कि अगर इस माजी से पहले आएगा तो उसको कोई चीज, उसमें माजी का ही माना रहने, अगर मदारे आएगा उसको भी वो माजी में ले जाता है। इस ने के माने जब भी कहीं इज आएगा तो वो माने माजी वाले ही होंगे, जब इजा होगा तो मदारे वाले। सिंपल, आप ये रूल भी याद रखें तो इंशाल्लाह आपके तर्जुमे में गलती नहीं होगी। ठीक है, हमने पहले भी पढ़ा था और माशाल्लाह आप लोगों को आता है और याद रहेगा। ठीक है, किसी को इसमें कोई शक तो नहीं है?
नहीं इसको नहीं समझ टीचर। आए आप पूछ सकते हैं, ठीक है, शाबाश। हमने पहले पढ़ा था वतरा का हूँ फी जुलुमातिन, फिर उर्दू में कहते हैं शब की जुल्मतें, ठीक है। तो इस तरह से हमें जो है वो चीज अंधेरे, जुल्मा होता है अंधेरे, जुलुमातिन जमा उसकी अंधेरा और उसकी जमा अंधेरे, क्योंकि अलिफ ता वाली जमा सालिम है मुअन्नस। हमने उसमें पढ़ा था जो अकामत में कद कामत सलाह कहा जाता है, ठीक है। तो उससे फिर हमें कयाम, उर्दू में कायम, ये कामू, तो वो खड़े रह जाते हैं, कामा कामू, 6 चाबियां करेंगे तो फिर हमें इंशाल्लाह इसकी बेहतर समझ आ जाएगी। जी अब ला ज़हाबा बिसम्मिही व अबसारिहिम इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर, कि अगर चाहता अल्लाह तो जरूर छीन लेता उनकी समाअत को और उनकी बसारत को, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। कादिर कुदरत, अल्लाह की कुदरत हम कितना इस्तेमाल करते हैं ना कुदरत, तो कदीर उससे हमें याद रहेगा। ये अल्लाह ताला के उसमें इसमें हसना में से नाम जो है, ये जो है ना मुनाफिकीन, इनको आजमाइशी बड़ी सख्त लगती हैं। वो कहते हैं कोई मुश्किल काम ना हमें करना पड़े, किसी आजमाइश से हमें ना गुजरना पड़े। वो इस्लाम पर सिर्फ उसी वक्त अमल करते हैं जब कोई बात उनकी ख्वाहिश के मुताबिक हो और आसान सी हो, लेकिन जब किसी आजमाइश या इम्तिहान का सामना हो या कोई कुर्बानी देना हो तो वो रुक जाते, वो नहीं करना चाहते। तो अल्लाह अगर चाहता तो उनके देखने और सुनने की सलाहियतों को खत्म करता। ये चाहता तो लाजहावा जरूर छीन लेता बेसमीम व अबसारिहिम, यानी उनकी समात को और उनकी बसारत को। समात मीन सुनने की सलाहियत, और बसारत जो है वो देखने की सलाहियत को, क्योंकि उन्होंने हक को जान लेने के बाद इसे ठुकराया। लेकिन अल्लाह ताला देखिए कितना रहीम और करीम है कि अल्लाह ताला इनको मोहलत मोहलत देना चाहता है ताकि वो अपने शकूक व शुबहात को दूर कर लें और अपनी ख्वाहिशात से किनारा कर लें। चुनाचे अल्लाह ताला ने उनके देखने और सुनने की ताकतों को बाकी रखा। अगर चाहता तो जरूर छीन लेता, लेकिन अल्लाह ताला ने छीनी नहीं, उनको मोहलत अल्लाह ताला देना चाहते हैं, ठीक है। पिछली आयत में उनका था ये नहीं पलट सकते, नहीं लौटेंगे, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला इन मुनाफिकीन को मोहलत देना चाह रहे हैं कि अगर वो अपने जो शक है उनके दिल में, जो शुबहात हैं उनको दूर कर लें और अपनी ख्वाहिशात से किनारा कर लें, तो इस अल्लाह ताला उनको मोहलत दे रहा है। इसलिए उनके सुनने और देखने की ताकतों को अल्लाह चाहता तो जरूर ले जाता, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको बाकी रखा, उनको मोहलत दी है कि ये पलट सकते हैं और ये पलट जाएं। अलीम अब आपकी बारी, हम देखते हैं जी अभी और नए नो लोग प्लीज। जी सिस्टर अफशीन आप हमें इस आयत तर्जमे के साथ रिवाइज करा दें और बाकी लोग म्यूट किए प्लीज दोहराएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यकादुल बरक़ु, करीब है कि बिजली, यख्तफु, उचक ले, अब्सारिहिम, अब्सार अब्सारहुम, उनकी आंखों को, कुल्लमा, जब भी, अज़ाअ, चमकती है, लहुम, उन पर, मशौ फीही, तो वो चलने लगते हैं इसकी रोशनी में, व इज़ा अज़लमा, और जब अंधेरा छा जाता है, अलैहिम, उन पर, कौमू, तो खड़े रह जाते हैं, वलऊ, और अगर, शाअल्लाहु, चाहता अल्लाह, लज़हबा, तो जरूर छीन लेता, बिसमइहिम, उनकी समाअत को, व अबसारिहिम, और उनकी बसारत को, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, अला कुल्ली शैइन, हर चीज पर, कदीर, कादिर है। जज़ाकल्लाह सिस्टर, देखिए सिस्टर ने इतनी अच्छी हमें रिवाइज कर दिया आयत और तर्जमे के साथ। जी अब तर्जमा भी कोई हमारे जी रिवाइज कौन कर देगा? मैं करूँ? जी डॉक्टर नहीं, डॉक्टर समीना आप हमें तर्जमा रिवाइज करा दीजिए प्लीज। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिसे बारिश आसमान से, या जैसे बारिश आसमान से जिसमें अंधेरे हों और गरज और चमक, वो डालते हैं अपनी उंगलियां अपने कानों में
کڑک کی وجہ سے، موت کے ڈر سے، اور اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو۔ اگلی آیت بھی 20 جی ڈاکٹر صاحب یہ بھی کرا دیں، اور اللہ قریب ہے اور اللہ گھیرے ہوئے قریب ہے کہ بجلی اچک کے ان کی آنکھوں کو جب جب بھی چمکتی ہے ان پر تو وہ چلنے لگتے ہیں اس کی روشنی میں، اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے ان پر تو کھڑے رہ جاتے ہیں، اور اگر چاہتا اللہ تو ضرور چھین لیتا ان کی سماعت کو اور ان کی بصارت کو، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جزاک اللہ سسٹر۔ تو لیکن اللہ تعالیٰ ان کو مہلت دینا چاہ رہے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی بصارت اور ان کی جو سماعت تھی اس کو برقرار رکھا کہ شاید یہ اپنی خواہشات سے کنارہ کر لیں اور یہ جو ہے راہ راست پہ آ جائے۔ تو الحمدللہ اب اس کے اسباق ہم دوبارہ دہرائیں گے، پھر دعا پلان دیکھیں گے۔ باقی لوگ پلیز ہاتھ کیوں نہیں کھڑے کرتے؟ جی اسباق کون ریوائز کرائے گا نئے لوگوں میں سے؟ جی سسٹر طاہرہ اقبال آپ کروا دیں گے، آپ نے انمیوٹ کیا ہوا ہے، جی آپ کروا دیں ریوائز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مثال، گرج، بجلی اور زبردست کڑک کے ساتھ بارش، منافقین ہر اس چیز سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں جو ان کے لیے مشکل ہو، وہ صرف آسان باتوں پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ ان لوگوں کو حق کی طرف واپس لوٹنے کا موقع دے رہا ہے۔ جزاک اللہ سسٹر۔ اللہ تعالیٰ اسی لیے ان کی سماعتیں اور وہ جو تھی وہ انہوں نے برقرار رکھی ہیں کہ شاید یہ لوگ جو ہیں اپنی خواہشات سے کنارہ کر کے یہ پلٹ سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ہم نے مطالعہ کر لیا، غور و فکر کر لیا، تصور و احساس کر لیا، اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے دعا کرنی ہے۔ اے اللہ چاہے کتنے بھی چیلنجز ہوں یا مشکلیں ہوں، مجھے ہر حال میں اسلام کی پیروی کرنے والا بنائے۔ یہ دعا کیجئے، پھر اپنا سیلف ایویلویشن احتساب کیجئے، اس کے بعد پلان بنائے، آسان پلان۔ مثلا انشاءاللہ میں زندگی کی آزمائشوں میں صبر سے کام لوں گی، ان کی طرح نہیں کہ آزمائش آئی تو اس سے بھاگے گئے، لیکن آزمائش آتی ہے تو ہم صبر سے اور اس سے گزر کے تو ہم پھر سوچ لو اللہ کے پاس ہو جاتے۔ اور پھر جب ہم اس پہ عمل کر لیں گے پھر اور لوگوں کو بھی ہمیں تبلیغ کا مطلب ان کو بتانا ہے، کیونکہ اسلام ایک اجتماعیت کا مذہب ہے۔ ٹھیک ہے، انڈیویجولس لیول پہ نہیں صرف چیز رکھنی، ہمیں دوسروں کو بھی بتانا ہے۔ الحمدللہ اب اس سبق میں آنے والے اسماء اور افعال دیکھ لیتے ہیں۔ پہلے ہم اسماء دیکھ لیتے ہیں۔ سما، وہاں کیا تھا؟ السماء، ٹھیک ہے، الف ہٹا تھا تو سما آ گیا۔ سما کی جمع یہ سماوات، اس کا مطلب ہے یہ نکرہ اسم ہے یہاں پہ، وہاں پہ جنہوں نے خاص اسم دیا تھا، اور الف تا کے ساتھ اس کی جمع بنائی ہے تو یہ پھر مؤنث ہوتا ہے۔ آسمان جو ہے وہ مؤنث ہے، اردو میں آسمان مذکر ہے، تو یہ ڈفرنٹ ہوتی ہیں عربی میں کچھ چیزیں۔ ظلمات، یہ بھی اسی طرح اس کا واحد ہوتا ہے ظلمت۔ کولتا کو آپ نے ہٹایا، الف تا لگا دیا تو ظلمات، اندھیرے۔ میں خیال یہ تو جمع مکسر ہے نا، کیونکہ اس میں تو حمزہ چلا گیا، واو آ گیا، یہ جمع سالم ہے۔ ایسی بات ہے نا، کیونکہ گولتا کو ہٹائیں گے اور الف تا لگائیں گے تو یہ جمع سالم مؤنث کی بنے گی، یہ نہیں جمع، جی یہ سما کا مکسر ہی یہ ہے، جمع سالم ہے۔ یہ جمع سالم ہے، یہ تو جمع سالم نہیں ہے میرے حساب سے، یہ مکسر ہی ہے نا، کیونکہ واو آ گیا نا اس میں۔ سالم میں یہ ہوتا ہے یہ کہ گولتا ہم ہٹاتے ہیں اور الف تا لگاتے ہیں نا، ایسی بات ہی ہے نا۔ لیکن ویسے اچھا دونوں جمع سالم لگ رہے ہیں۔ نہیں، یہ سالم مجھے بھی لگ رہا ہے، لیکن اگر یہ سالم نہیں بھی ہے یہ الف تا والی ہے، یہ مؤنث، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ بہرحال چیک بھی کر لیں گے، لیکن یہ تو جمع سالم ہے، کیونکہ یہاں اصل میں گولتا جنرلی کہتے ہیں نا ہٹا کے آپ الف تا، لیکن یہ بھی لگتی تو وہی ہے، لیکن مؤنث تو ہے، مؤنث تو دونوں ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ تو پکی سالم ہے، اس کو میں چیک کر کے پھر آپ کو بتاؤں۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا اصابع، اب یہ جمع ہے باقی بونس ہے۔
انگلیاں، انگلیاں، ٹھیک ہے. اب اس کی جو واحد ہے وہ لکھی ہوئی ہے اسبو، اور آپ کی بک میں اس کی ایک اور بھی دی ہوئی ہے، 2 دی ہوئی ہے نا. اسبعون بھی ہے آپ کی، اس کی 2 واحد دی ہے. میں کتاب میں نا اسبعون بھی بتایا ہوا ہے، واحد اس باؤن بھی کی 2 بتایا. جی ہاں، تو دونوں ہی یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے، انگلی، انگلیاں. اذن ہوتا ہے ایک کان، اور آذان دونوں کان کا، یہ سے جمع مکسر ہے. یہ سوائق یہ جمع ہے، اس کی واحد ہے سائقتن. اور ابصار جو ہے وہ اس کی جمع واحد ہوتا ہے بصر، بصارت ہم کہتے ہیں نا دیکھنے. شین کچھ بھی، اشیاء اس کی جمع، یہ اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں اشیاء، یہ بھی جمع مکسر ہے. یہ سب جمع مکسر ہے. پڑھیں گے ہم اور ڈیٹیل میں دوبارہ جمع مکسر انشاءاللہ. اب ہم افعال دیکھیں گے. ٹھیک ہے، یجعلون تھا، تو اس ماضی کیا ہے؟ جعلا ہے. جی کون جو ہے ہمیں کروا دے گا اس کا؟ 6 چابیاں آپ نے کرانی ہے، جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ شارٹ ٹیبل. سسٹر نغمہ آپ کروائیے. اس کا باب بتائیے، اس کے مادہ بتائیے، اور اس کے بعد اس کی 6 چابیاں، اور سب لوگ جو ہیں وہ اس کو ساتھ. مادہ نام جعل یجعل اجعل جائل مجعول جعل اس نے بنایا. تو یہ فتح فا لکھا، فعلا باب نہیں ہوگا، باب فتح یفتح بنتا ہے. ٹھیک ہے، با سے فعلا بھی بنتا ہے، لیکن باب فعلا نہیں ہے، یہ یاد کریے. فعلا کی کیا امپورٹنس ہے؟ وہ پہلا فعل ہے جو ہم نے پڑھا تھا، اور ہم ہر چیز کا ریفرنس ہمیشہ فعلا سے ہی کرتے ہیں سمجھنے کے لیے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہزارہ. سمع باب سے ہا زار اور را کے مادے سے حاضرہ، وہ ڈرا. ٹھیک ہے، اس کی 6 چابیاں کون کرائے گا؟ میں کروں. میں لائن سے ہی چلتی ہوں، کمل نائم کرائیں گی. حاضرہ یحذر احذر حاضر محظور حذر. حضر تھا نا، تو ملانے کے لیے انہوں نے حضر الموت کر دیا. ٹھیک ہے، یہ مصدر ہے، یہ یاد رکھنا. نیکسٹ ہمارا آ گیا یختفو. یہ بھی سمع کے باب سے ہے، خطفا. ٹھیک ہے، یعنی اس نے اچک لیا. جی سسٹر شہناز امین ہمیں 6 چابیاں کرائیے اس کا. جی سسٹر شہناز آپ نے رینڈیز. یہ سمیا سے اس کا باب ہے، شاباش. اور مادہ اس کا خے توئیں اور فے ہے. خاطیفہ تا کہتے ہیں، تا اور فا. ٹھیک ہے، خا تا فا، عربی میں ایسے کہیں گے نا. خاطافہ خاطیفہ یختف اختف خاطف مخطوف خطف اس نے اچک لیا. اس کا مطلب شاباش. یہ 3 کیا ہے جو بلو میں ہے؟ خاطف، مخطوف، خطف. یہ کیا ہے تینوں؟ اسم فاعل، اسم مفعول، اسماء ہے یہ، اور مصدر شاباش. اسماء ہے، اور یہ 3 کیا ہیں؟ مفعول اور مصدر. کس کی؟ یہ بالکل فعل ٹھیک. فاعل فعل ہے یہ، بتانے دیجیے پلیز، باقی لوگ نہیں بولیں. سسٹر ٹھیک بتا رہی فعل ہیں. ماضی میں تو یہ ہم کہتے ہیں یہ افعال کی چابی ہے. پلیز باقی لوگ مائکس اپنے دیکھیں، مائکس بند کریں. میں اس لیے 1 بائی 1 کروں تاکہ سب کو سمجھ آ سکے. اسے ہم اکٹھا بولیں گے تو کسی کو بھی سمجھ نہیں آئے گی، ریکارڈنگ میں بھی نہیں سمجھ آئے گی. سسٹر نے ہمیں بالکل ٹھیک بتایا کہ اسم فاعل، اسم مفعول اور مصدر ہے، اور یہ تینوں جو ہیں یہ افعال کی چابی ہیں، ماضی، مضارع اور امر. بڑی امپورٹنٹ، یہ شارٹ ٹیبل بن جاتا ہے اگر ہمیں اس کا پتہ ہے تو
हम आगे से इसके 6 सीखे और हमें कोई बेसिक रूल पता चल गया तो हम आसानी से बना लेते। ठीक है, ऐसे शॉर्ट टेबल तो आपको हर सूरत, अब आप लोगों को चाहिए क्या, पहले भी मैंने कहा था कि इनके जो है टेबल्स खुद पूरे बनाया करें। अगर किसी के ना समझ आए तो आपके साथ मैंने शेयर किए हुए हैं अफ़ाल, उनको खोलें, उसमें देखें, खुद लिखें, फिर उनको देखें। नहीं, लर्निंग तो फिर ऐसे होती है, हमने सीखना है, जबान है, हम सीख रहे हैं। इससे आसान ग्रामर कहीं नहीं सीखी जा सकती जो कि उसी की, लेकिन थोड़ी सी एफर्ट तो हमें लगानी पड़ेगी ना। तो इस वजह से ये जरूर किया कीजिए, इनके बाकी खुद सीखे बनाएं, फिर उसमें से खुद देखे, कंपैरिजन करें। वर्कबुक में भी जो लिखना है वहां से देख के लिखें, गलत मलत ना लिखें। साथ साथ आप भेजते नहीं, फिर आपका चेक कैसे होगा। अब आ गया जहाबा। जी, जहाबा का टेबल हमें कौन करवाएगा? मैं लाइन से चल रही हूँ। जी सिस्टर अफशीन, आप करवा दीजिए। बाब ये है फतह के बाब पे है। दाल हा बा इसका आदा, रूट लेटर है। शाबाश। माजी इसका है ज़हाबा, यज़हबु, इज़हब, ज़ाहिबुन, डैश, ज़हाबुन। जहाबुन, माशाल्लाह। देखिए ये आपने याद जरूर रखना है, जब मफूल इस्तेमाल नहीं होता तो हम डैश जरूर कहते हैं। वेल डन सिस्टर, शाबाश। ये हो हमने गया हमेशा याद रखना है, वो गया। और अगर जहाबा बी आ जाए तो उसका क्या मतलब बन जाता है? वो ले गया वो या उससे छीन लिया। ले अगर गया, बी इसके छीन लिया। बाद आ जाए, अब अगले वाले लफ्ज के साथ, तो इनके मन जब ये है ना छीन, छीन ली, यहाँ पे हमने ऐसे ट्रांसलेशन क्यों की थी कि बी आ गया था। ये हमने याद रखना जरूर। हरफ जर से मानी चेंज हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम कमजोर अफाल देख लेते हैं। अभी हमने क्या किए, हमने सेहतमंद 3 हरफी सुलासी मुजर्रद अफआल जो थे, जो आए, अब जो कमजोर आ रहे हैं। अब ये जो का लिखा है, इसका क्या मतलब है? टीचर काला काला के टेबल उस पे बना हुआ है, काला के तर्ज पे बना है, और इसका काला का बाप तर्ज पर। क्या होता है? उसका बाप क्या होता है? ये वही नसरा, नसरा। शाबाश, वेरी गुड। जी सिस्टर, आप हमें 6 चाबियां भी करवा दीजिए। जी, शाबाश। काला के बाप पहले से है ये, जी, और इसके रूट लेटर हैं मीम, वाव और ता। वेरी और गुड। हमें पहली, अलिफ जी पहली नजर चाबी है आता इसकी। है, जो अलिफ नजर आता है वो मादा में अलिफ जी, कभी भी नहीं होता, वो या कभी वाव होगा या कभी या होगा। तो जो नासारा वाले बाप वाले हैं उनमें, और का के जो पैटर्न पे आएंगे उनमें हमेशा वाव होगा अलिफ की जगह, चाहे वो काला हो, माता। काना हो या ता जी, हो। सॉरी टू, मैं बीच में बताने लगी सिस्टर। ठीक है, ये नहीं हम, नहीं, कुछ नहीं, आप आप बताएं। बिल्कुल सही बता रही है, शाबाश जी, करवाइए, शाबाश जी। माता, यमुतु, मुद, ये अफ़ाल की चाबियां हैं। उसके बाद इस्म की चाबियां हैं मय्यतुन, मफूल नहीं है इसका, मौत, नहीं, डैश कहेंगे हम, मौतुन, ये नहीं कहेंगे मफूल नहीं। डैश। जी जी, डैश, मौतुन। जब हम कहें ना शॉर्ट टेबल या चाबियां बताएं, तो आप कहेंगे माता या मुत, फिर चंद सेकंड्स का वक्फा करें, मायतुन डैश मौतुन। उस वक्त आपको कहने की जरूरत नहीं है कि ये क्या है, वो अगर हम आपसे पूछें फिर आप बताएं, वो आपको जहन में पता है। लेकिन जब भी शॉर्ट टेबल याद करें तो वो इस तरह से हमने याद करें। ठीक है, कि 3 बोले अफाल की चाबियां, स्पीड से याद थोड़ा करने सा की सही। सेकंड्स का, तो फिर आपके जहन में ये चीज रह जाएगी, पक्की हो जाएगी। अगर आपको कभी भी सवाल आएगा ना, तो आपको फौरन से समझ आ जाएगी कि हाँ, ये पहली वाली जो है ये अफाल की चाबियां, अगले वाले जो है ये अस्मा है। क्योंकि सवाल आ जाता है ना, उसमें ऑप्शंस दी जी होती है, टीचर। तो उसमें से आपने करना होता है। शाबाश। छोटी छोटी चीजों पे गौर करें तो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को माशाल्लाह समझ है। तो घबराना नहीं, कभी कोई चीज आ जाए गौर करें, आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगी। नेक्स्ट जो आया है, ये हमने पढ़ा था मशौ, हदा के पैटर्न पे। ठीक है जी, ये कौन कराएगा? नहीं नहीं, जी मैं कराऊं। जी नाम बता दीजिए तो करा दीजिए। कौन सी सिस्टर बात? डॉक्टर समीना। जी सिस्टर करवाइए। जी डॉक्टर साहब कराइए। जी कराएं ये वाला, इसका ये कोड है, कोड बताइए, फिर इसका मादा बताइए, फिर चाबियां कराइए शॉप पे। मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही।
جی میرے ساتھ کوئی سگنلس کا پرابلم ہو رہا ہے بار بار، میرا ڈسکنیکٹ بھی اب ہو آ رہا رہی ہے. ہے، کوئی بات نہیں ہو جاتا ہے. اب آ رہی ہے، اب کروا دیجیے اچھا اس کا یہ سارابا کے پیٹرن پہ ہے. شاباش. یہ اس کا ہادا اس کا کوڈ ہے، اور excellent. ما شا اور یا اس کا مادہ. جی شاباش. مشا، یمشی، امشی، ماشن، ڈیش مشیون، اور شاباش. اس کے معنی وہ چلا. وہ چلا ٹھیک اور ہے. یہ صحت مند تیل ہے. نہیں یہ کمزور ہے، کمزور. کمزور ہے نا، یا اس ہاں یہ کمزور. کمزور ہے، یہ سب جی کمزور یہ ہوگا. کمزور ہے. یہ جی جی کوڈز جو آتے ہیں نا ڈاکٹر صاحب، یہ بھی نا اس میں آتے ہیں جی جی کمزور میں. صحیح اس کہہ رہی ہیں آپ، یہ میں نے حالانکہ لکھا نصارہ بھی ہے سے اس ہم کو. نے کتنی چینجز کی تھی کالا میں، تو اس کو ہم نے ویسے بنا لیا. کانا کو بھی ہم نے ویسے بنا لیا. کالا یا کل تھا تو ہم نے کانا یا کن بنا لیا. ماتا یا مت بنا لیا. تابا یا تب بنا لیا. تو بڑی آسانی ہو جاتی ہے جب کوڈ آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہدا کے پیٹرن پہ مشا یمشی امشی اجزی جزاز، وہ سب سارے ایک پھر پیٹرن پہ. تو کوڈ کا ہمیں یہ فائدہ ہوتا ہے. کوڈ جو ہیں وہ کمزور میں آتے ہیں کیونکہ اس میں چینجز آ رہی ہوتی ہیں. اب نیکسٹ ہے کام. جی ڈاکٹر صاحب یہ بھی کرا دیجئے. اب کا اس کا کیا ہوگا؟ یہ نسل کے پیٹرن پہ ہے. قا اس کا کوڈ ہے. قا، وا اور ما مادہ. قامہ، یقوم، قم، شاباش. قائم، ڈیش. اب اس کے مصدر دو ہیں، قیام، قومتن، وہ کھڑا ہوا. ایکسیلنٹ شاباش. دیکھیں یہ بھی اب ہمیں کوڈ آ گیا، اس کا بھی وہ کوڈ. اور دیکھیں اسی پیٹرن پہ آیا کام. ماتا یا مت کاما یا کم. پھر ہمیں یاد کرنے میں بہت آسانی ہو جاتی ہے. تو کورس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کمزور ہو. تو الحمدللہ اس کے ساتھ ہی ہمارا جو ہے قرآن پاٹ ختم ہوا. ساتھ ہوں امید ہے کہ آپ کو بہت اچھی طرح سے یاد ہوں گے. ایک دو سوال ہم ابھی لے سکتے ہیں تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں، باقی پھر ہم ان میں انشاءاللہ تعالی کر لیں گے. کوئی سوال ہے سبق سے ریلیٹڈ تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، پھر ہم گرامر انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. ابھی ہم نے کیا پڑھا؟ QC2 میں ہم نے کمزور افعال پڑھے تھے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے پچھلے سبق میں ہم نے کیا پڑھا تھا؟ ہم نے حمزہ والے افعال پڑھے تھے. ٹھیک ہے. آج ہم ایک اور قسم کے افعال پڑھیں گے جن کو ہم یکساں حروف والے افعال کہتے ہیں. ٹھیک ہے. جن کے جس میں وہ ہوتے صحت مند ہیں، ان میں کوئی کمزور حرف نہ ہو، لیکن ایک حرف جو ہے ان میں سے وہ دو بار آ رہا ہے، ڈبل آ رہا ہے. یکساں دو یکساں ہوں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ ان میں کمزور کوئی نہیں ہونا چاہیے. اگر دو کمزور آ جائیں گے تو وہ پھر یکساں والا نہیں گنیں گے، وہ کمزور ہی گنا جائے گا. ٹھیک ہے. اگر آپ غور سے اپنی بک میں بھی پڑھیں کہ صحت مند ہونے چاہیے سارے الفاظ، اور اگر ایک الفاظ دو بار آیا پھر ہم کہیں گے یہ یکساں حروف والے، یا ان کو جو ہوتے ہیں تکرار والے بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو زنہ آج ہم پڑھیں گے. فعل زنہ 69 ٹائمز 69 دفعہ یہ قرآن پاک میں آئے. اب ہم نے یہاں تک پڑھا تھے، یہ پڑھا تھا اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے. وہابا وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ. اس نے کہا اس نے زیادہ کیا. اس لیے دعا کرو ہدایت کی. دا اس نے دعا کی، ہدا اس نے ہدایت دی. تو یہاں پہ آگے آتا ہے اچھا گمان رکھو ورنہ بھٹک جاؤ گے. زنہ دلہ، زنہ اس نے گمان کیا، دلہ وہ بھٹکا. تو یہ ہم اب تکرار والے انشاءاللہ پڑھیں گے، اور اس کے بعد پھر ہم جو ہے سمیع والے بعد میں پڑھیں گے. تو ایسے افعال ہم سیکھیں گے جن میں حروف مکرر آتے ہیں. مثال کے طور پر زنہ، زو نون نون، کوئی اس میں کمزور حرف ہے نہیں ہے. نون آ رہا ہے دو بار، اور یہ صحت مند حروف ہے. ٹھیک ہوگی بات. اس طرح سے ہم پڑھیں گے دلہ، سوری یہ اوپر ہونا چاہیے اس کی تشدید بھی اور زبر. دود لام لام، تو دو لام لام آ رہے ہیں. لام تو کمزور نہیں ہے نا،
اگر اس میں کہیں یا آ جاتا یا 2 بار تو یہ پھر اس کو ہم مکرر والا یا جو ہے تکرار والا یا یکساں والا نہیں کہیں. ٹھیک ہے، یہ ضرور یاد رکھیے گا. پورا ٹیبل فعلا کی طرح ہوگا، تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ. ہم دیکھیں گے کہ کیسے بنتا ہے. زنا، نون جو ہے یہ 2 بار آیا ہے، یعنی یہ مکرر حروف ہے بلو والے. اس نے گمان کیا. ٹیبل جیسے انہوں نے ابھی کہا کہ آپ اسی طرح سے ہی بنا سکتے ہیں جیسے کہ ہم فعلا کا بناتے ہیں. تو اب یہ ہم یاد رکھیں کہ عربی میں جب 2 حروف آ جاتے ہیں تو ان کو تشدید اس کے اوپر ڈال دیتے ہیں. اس کا مطلب ہے تشدید جب ڈلیے تو ہمیں پتا کہ دو دفعہ ہم نے پڑھنا ہے نا، یہ سب کو پتا ہے. کہ جب ہم اس کا ٹیبل بنائیں گے، جب غائب کے 2 سیغے کر لیتے ہیں، جب آگے سے تا تو اور تم نام والے سیغے آتے ہیں، پھر ہم ان کو کھول لیتے ہیں، تشدید کو کھول لیتے ہیں، پھر ہم 2 نون لکھتے ہیں. یہ کیوں؟ آسانی کے لیے، کیونکہ اگر ہم زنت پڑھیں گے تو شاید ہمیں یاد ہوگا، کیونکہ ہم نے یاد کیا تھا فعلا فعلو فعلتا فعلتو، تو وہی پیٹرن رکھنے کے لیے زننتا زننتو زننتم زننا، اس میں ہمیں آسانی ہو گیا. اب اس والے میں 3 آ گئے نون، ہے نا، 3 نون آ گیا نا. جو ہمارے یہ والا صیغہ آتا ہے جمع متکلم والا، اس میں 3، اس لیے اس میں تشدید آ گئی ہے. تو کیونکہ 3 آ گئے تھے، وہ ایک نا والا نون ایڈ ہو گیا. اس کے نون ہم نے یہاں بھی دونوں کھولنے، تو ان 4 صیغوں میں ہم نے یاد رکھنا ہے کہ ہم ان کو یہاں تشدید کے ساتھ لکھے پہلے 2 میں، اس کے بعد ہم کھول لیتے. تو آسانی کے لیے دونوں حرفوں کو الگ کر دیا گیا. اس لیے اب زنا تھا بولنے میں بھی عربیوں کو چونکہ مشکل ہونے کا، زنن تھا، یہ ہمیں فعلتا کے بھی طرح لگے گا اور ہمیں ایزی ہوگا یاد کرنا. ٹھیک ہے، تو آسانی کے لیے اس کو ایسے کر لیتے ہیں. تو اب ہم ٹیبل کا لیتے ہیں. یہ اس کی ماضی کی چابی ہے، چابی بڑی قیمتی ہے، ہم نے اس کو ریڈ باکس میں رکھ دیا. زنا اس نے گمان کیا، زنون سب نے گمان کیا، زننتا آپ نے گمان کیا، زننتم میں نے گمان کیا، زننتم آپ سب نے گمان کیا، زننا ہم سب نے گمان کیا. تو یہ ہماری بن گئی چابی. اب آپ لوگ ہاتھ کھڑے کیے رکھیں، پھر میں باری باری آپ لوگوں سے کرواتی رہوں. اب اور نئے لوگ کھڑے، نئے اور نیچے اور یہاں تک تو سب کروا چکے ہیں ڈاکٹر صاحب، تک پہلے بھی سب نے کرایا. جی سسٹر عائشہ عمران آپ کروانا پسند کریں گی؟ سسٹر فائزہ فراز؟ جی جی بالکل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کروائیے، ہاتھ کھڑے جی کیا جی. کروائیے. زنا اس نے گمان کیا، زنو ان سب نے گمان کیا، زننتا آپ نے گمان کیا، زنن تو میں نے گمان کیا، زنن تم آپ سب نے گمان کیا، زننا ہم سب نے گمان کیا. ایکسیلنٹ. زنت اس عورت نے گمان کیا. یہ ہم نے یاد رکھنا ہے کہ یہاں پہ ہم نے کھول لیا تھا تاکہ ہمیں ایک جو ہم نے پیٹرن یاد کیا ہوا ہے ہم اس کے مطابق ہمیں آسان. بس اس سے فائزہ فراز آپ بھی کروائیے بیٹا، انمیوٹ کیجئے سسٹر فائزہ. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. زنا اس نے گمان کیا، زنو ان سب نے گمان کیا، زننتا آپ نے گمان کیا، زننتو میں نے گمان کیا، زننتم آپ سب نے گمان کیا، زننا ہم سب نے گمان کیا. ایکسیلنٹ. تو یہ ہم نے اب فعل ماضی سیکھ لیا. عربی بول چال کریں گے کہ دونوں لوگ جنہوں نے ٹیبل کرائے ہیں یہ اب ایک سوال کر لے ایک جواب دے دیں. چلیے. حل زنا، نعم زنا، حل زنو، نعم زنو. تو دیکھیں میں نے اشارہ بھی اسی طرف ہی رکھا، کوئی چینج نہیں آئی، بس حل کا جواب آپ نے نام سے دے دیا. ٹھیک ہے. اب نیکسٹ میں زننتا کیا جواب دیں گی؟ حل زننتا، نعم زننتو. زننتو. تو تا کا جواب تو سے. ٹھیک ہے. تو سے. دیکھیں اشارہ آپ دیکھیں میں کر رہی ہوں تو رخ بھی بدل گیا. حل زننتم کا جی آپ کیجئے سوال. سوری حل زننتم، نعم زننا. تم کا جواب نہ سے دیتے ہیں، اور یہی وجہ ہے
کہ ٹیبل میں آپ دیکھیں کہ ہم یہ سیکوینس جو ہے اس طرح کیوں رکھا. زنا کے بعد زنو تھا تو زننتا کا جمع کیا ہے؟ زننتم ہے. زننتو کی جمع ہے زننا. یہ سیکوینس کیوں چینج کیا؟ جب ہم سوال جواب کرتے ہیں تو تا کا جواب ہم نے تو سے دینا ہے، تم کا جواب نا سے. جب ہم ٹیبل اس طرح یاد کرتے ہیں تو ہمیں سوال جواب بول چال آسانی ہوتی ہے. اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ غور کر کر کے نا، کہ اس لیے یہ جو ہے نا آسان طریقے سے اسی وجہ سے ہے کہ اتنی باریک انہوں نے جو ہے نا دیکھ دیکھ کے تو اس طرح سے. اور جو وہ الفاظ سب سے پہلے ہمیں سکھائے کہ اسی فن میں جو قرآن پاک میں بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں. یہی وجہ کہ ہم 50% سے زیادہ الفاظ سیکھ گئے 20 گھنٹوں. بس صرف ہوتا ہے آپ لوگ غور کریے، جب قرآن پاک بھی پڑھے ان میں یہ وہاں یہ لفظ دیکھیں، پھر انشاءاللہ آپ کو نہیں بھولے گا. یہ ہم آلریڈی کر چکے ہیں. اب اس کے ساتھ ہم کچھ ایڈ کر سکتے ہیں. جی اب نیکسٹ 2 لوگ اور نئے آ جائیں جنہوں نے ہمیں کروانے ہیں اس کی یہ والی بول چال. جی سسٹر سمینہ آپ سوال کیجئے اور سسٹر قول نعیم جو ہیں وہ جواب دیں گے. الظن خیر، نعم ظن خیرا. الظن خیرا، نعم ظن خیرا. تو یہ الظننت ٹائپ کیسے خیرا، کوئی جی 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 جواب. نعم ظننت خیرا. هل ظننتم خیرا، نعم ظننا خیرا. شاباش. اب یہ کسی کو شک تو نہیں اس میں رہ گیا نا کہ تا کا جواب کس سے دیں گے؟ بولنے انمیوٹ کر کے. تو تو سے. سے. تم کا جواب نا سے. نا نا سے. سے. انا اور زنو کا ظاہر ہے ہم جواب اسی میں سیکھے ہوئے دیتے ہیں. یہ غائب تھرڈ پرسن دور ہے، اس لیے اس کا ہم جو کوئی چینج نہیں کرتے، نہ ہی اپنے ہم اشارے میں رخ چینج کرتے. تو الحمدللہ اب آ گیا کہ اب ہمیں کیا چاہیے؟ اب ہمیں فعل مضارع کی چابی چاہیے. چابی وہی ہوگی جو عربوں نے، جیسے کیونکہ ان کی زبان ہے. اب کیا چانس ہو سکتا ہے؟ ہم نے کہا تھا یہ چاروں میں سے کسی ایک کے سٹائل پہ آتی ہیں. سمیا یا اسماؤ تو نکل ہی گیا ہے نا، کیونکہ زہر تو اس میں ہے ہی نہیں. اب یا تو فتح یفتح کی ٹرن پہ آ سکتا ہے، تو کیا ہوتا؟ زنہ یا زنو ہوتا. نصرہ ینصرو پہ ہوتا تو یزنہ یا زنو یا زنو ہوتا. اگر نصرہ پہ ہوتا تو پھر نصرہ ینصرو تھا تو زنہ یا زنو ہوتا پیش کے ساتھ. اگر دربہ یدربی پہ آتا تو زنہ یا زنو. اور وہ نے کہا نہیں یہ کچھ مناسب ایزی ہے پڑھنا، زنہ یا زنو. اس لیے یہ نصرہ کے باب سے، اور ہمیں اس کا کہاں سے کلو ملتا ہے؟ جب پیش آ جاتی. یہ ہماری جو چابی ہے یا ظنو بن گئی. وہ گمان کرتا ہے یا گمان کرے گا. جب ہم لیول اشارے کا بھی اونچا چلا جاتا ہے نا، یہ ماضی کا تھا تو یہ گیا. اور آواز بھی کہتے ہیں اس میں، جب آپ ٹیبل سنا رہے ہیں نا تو آواز بھی آپ کی تھوڑی سی اونچی ہو جانی چاہیے. یا ظنو وہ گمان کرتا ہے، یا ظنونا وہ سب گمان کرتے ہیں. تظنو آپ گمان کرتے ہیں، اظنو میں گمان کرتا ہوں، تظنونا آپ سب گمان کرتے ہیں، نظنو ہم سب گمان کرتے ہیں، یا تظنو وہ گمان کرتی ہے. ٹھیک ہے. اب ہم آپ کم از کم 2 یا 3 لوگوں سے ہم ریوائز کروا لیتے ہیں. جی سسٹر اب پلیز اور نئے لوگ بھی ہاتھ کھڑے کریں. سسٹر افشین آپ کیجئے اور باقی ہم نیچے سے دیکھتے ہیں. سسٹر اقرا ہے، سسٹر نجم آ رہا ہے، سسٹر انیلا ہے، اس کے بعد آپ میں سے 2 لوگ کر دیں. جی جی کر. یدن وہ گمان کرتا ہے یا کرے گا، یدنونا وہ سب گمان کرتے ہیں یا کریں گے، تدنو آپ گمان کرتے ہیں یہ کریں گے، ادنو میں گمان کرتا ہوں یہ کروں گا، تدنونا آپ سب گمان کرتے ہیں یہ کریں گے، ندنو ہم سب گمان کرتے ہیں یا کریں گے، یا تدنو وہ عورت گمان کرتی ہے یا ایکسیلنٹ. کرے گی. جی نیکسٹ سسٹر انیلا شہباز آپ بھی کروائیے. جی یظنو وہ گمان کرتا ہے، یظنونا وہ سب گمان کرتے ہیں، تظنو آپ گمان کرتے ہیں، اظنو میں گمان کرتا ہوں، تظنونا آپ سب گمان کرتے ہیں، نظنو ہم سب گمان کرتے ہیں، یا تظنو وہ عورت گمان کرتی ہے. جی ایکسیلنٹ. اور تیسرے کس کو کہا تھا؟
وہ بھی کر دیں، جلدی سے کر دیں، بغیر ترجمے کے کر دیں. جی سسٹر نجمارا آپ کریں گی ریوائز؟ جی السلام علیکم. بے شک بغیر ترجمے کے کر دیں، ساتھ ہم ٹھیک ہے. یظن وہ گمان کرتا ہے، یظنون وہ سب گمان کرتے ہیں، تظن آپ گمان کرتے ہیں، اظن میں گمان کرتا ہوں، تظنون آپ سب گمان کرتے ہیں، نظن ہم سب گمان کرتے ہیں، ہیا تظن وہ عورت گمان کرتی ہے یا کرے گی. ایکسیلنٹ. تو اب یہ ہمارے پاس دونوں اب ہمارے پاس ہے، ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں امر کی چابی چاہیے. پر اس سے پہلے ہم جلدی سے ابھی بول چل کر لیں. سسٹر انیلا آپ سوال کیجئے، اور ابھی جو سسٹر کروا رہی تھی سسٹر آپ ہمیں، سسٹر نجم آپ جواب دیجیے. هل جی يظن نعم یظن، هل يظنون نعم یظنون، هل تظن نعم اظن، هل تظنون نعم نظن. ہو گیا بالکل کلیئر، سمجھ آ گئی، اب کوئی شک نہیں ہمیں رہ گیا بول چال میں. الحمدللہ. اب امر کیسے بنانا؟ امر بنانا ہو تو کیا کرتے ہیں؟ ہم علامت مداری ہٹا دیتے ہیں، تا ہم نے ہٹا دیا، ٹھیک ہے، اور آخری کو ہم کہتے ہیں کہ آپ اس کو سکون دے دیں. لیکن جب تشدید ہوتی ہے تو دو لفظ ہوتے ہیں، تو اس میں پھر پہلا جنرلی ساکن ہوتا، اگلے پہ حرکت ہوتی ہے، تو اس لیے آپ اس طرح سے اس کو جو ہے سکون کے ساتھ تشدید والے کو نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک ہے. تو تظنوں کا تا ہم نے ہٹایا اور آخری حرف کو ساکن کیا. تو یہ تو خالی تشدید تو نہیں پڑھ سکتے نا، کیا پڑھیں گے؟ کیسے پڑھیں گے؟ تو نہیں پڑھ سکتے. تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ ڈبل ساکن نہیں رہتا، اس میں ایک زبر آ جاتی. جنرلی ہم رول ہے نا، ہم ساکن کرو، ساکن میں جب تشدید ہوتی ہے تو اس میں پہلا ساکن ہوتا ہے، دوسرے پہ حرکت ہوتی ہے. تو اگر دونوں ہٹا دیں گے تو پھر کیسے پڑھیں گے؟ اس لیے اس میں زبر رہے گی. تو زنہ یہ ہم نے یاد رکھنا ہے، اس کی امر کی چابی جو ہے وہ زنہ ہے، سکون کے ساتھ نہیں. ٹھیک ہے، یاد رہے گا. تو یہ اب ہمارے پاس آ گئی امر کی چابی. اب ہم کیا کریں گے؟ جلدی سے ہم اس کو ریڈ باکس میں ڈال لیں گے اور پھر اس سے ہم فعل امر کی چابیاں بنا سکتے ہیں. جی سسٹر نغمہ آپ ہمیں کروا دیجیے جلدی سے اس کی امر نہیں کی چابیاں کروا دیجیے. گمان کر، ظنو گمان کرو، لا تظن مت گمان کر، لا تظنو مت گمان کرو. تو یہ ہم نے دیکھا کہ یہاں میں زبر رہے گا تشدید پہ، کیونکہ خالی تشدید صرف ہم نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک ہے. اور امر نہیں کا جواب ہم کس سے دیتے ہیں؟ فعل مضارع سے، مظاہرے سے. ٹھیک ہے. اچھا گمان رکھے تو اگر میں سوال پوچھوں گی زنہ تو کیا جواب دیں گے؟ ظن ازنو. ازنو دیکھیں ازن پیش آ ہے میں حمزہ والا آتا ہے، اور اگر جمع والا آئے گا تو اس کا جواب کس سے آئے گا؟ زنو کا جواب نظن نظن. نظن واحد متکلم اور جمع متکلم جو میں اور ہم ہیں اس سے جواب دیتے. تو الحمدللہ اب ہم نے 3 اسما ہمیں چاہیے. دانون گمان کرنے والا، مظنون جس کا گمان کیا جائے، ظنون گمان کرنا. جی سسٹر نغمہ یہ بھی ریوائز کرا دیجئے. زانن گمان کرنے والا، مظنون جس کا گمان کیا جائے، ظنن گمان کرنا. ایک اور ضروری بات، ہم فعل امر پہ دوبارہ جا رہے ہیں. یہ جو ڈبل ہوتے ہیں نا فعل، یہ اس میں یہ اذنون بھی بنتا ہے. پہلے امر میں ہاں ان کا ڈبل والا نا، اس میں پھر شروع میں چونکہ یہ باب ناصر ہے تو پیش والا حمزہ لگے گا، اذنون اس طرح بھی اس کا بنتا ہے. یہ ہم نے یاد رکھیں کہ اس طرح سے پھر اذنون بنے گا اس کا ایسے. جنرلی زنہ ہوتا ہے، لیکن اگر اذنون لکھا ہو تو پھر آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اذنون جو ہے یہ اس کا فعل امر ہے. یہ ڈبل والوں کے اس طرح سے بنتے ہیں. آپ کو جو ٹیبلز دیا اس میں دیکھیے گا، اس میں ڈبل لکھی ہوں گے، نہیں تو ہونے چاہیے، میں چیک کر لوں گی، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، ٹھیک ہے. تو اب یہ ہم نے
अस्मा भी 3 बना लिए। टेबल हमारा हो गया मुकम्मल। पूरा टेबल किसने करवाना है? मैं कराऊं? ये सिस्टर नजमा कराएंगी, सिस्टर नजमा। मैं का तो मुझे नहीं पता, सिस्टर नजमा आप कराइए। जन्ना उसने गुमान किया, जन्नू बाकी उन सब ट्रांसलेशन ने छोड़ दें गुमान अब, किया। ट्रांसलेशन बाकी की छोड़ दें हमने, जी बाकी ओके ट्रांसलेशन छोड़ दें, बस एक पहले की सिर्फ। जी। जन्ना जनंता जन्ना उसने गुमान किया, जन्नू उन सब ने गुमान किया, जनंता आपने गुमान किया, जनंतु मैंने गुमान किया, जनंतुम आप सब ने गुमान किया, जनन्ना हम सब ने गुमान किया, जन्नत उस औरत ने गुमान किया। यजुन्नु वो गुमान करता है, यजुन्नूना वो सब गुमान करते हैं, तजुन्नु आप गुमान करते हैं, अजुन्नु मैं गुमान करता हूँ, तजुन्नूना आप सब गुमान करते हैं, नजुन्नु हम सब नजन्नूना नजुन्नु हम सब गुमान करते हैं, तजुन्नु वो गुमान करती है, excellent। जुन्ना गुमान कर, जुन्नु गुमान करो, लतजुन्नु मत गुमान कर, लतजुन्नु मत गुमान करो, जानुन गुमान करने वाला, मजनून जिसका गुमान किया जाए, जन्नुन गुमान करना। और उज़्नुन भी यहाँ पे हो सकता है, इनके दो दो फेल अमर बन सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जन्नत, ठीक है, उसके आगे ता साकिन आ गया, और ये जो इसका हाजिर वाला जो सीगा होता है सामने वाले के लिए, उस वही जो है फीमेल का, लेकिन ये गायब का सीगा होता है। यजुन्नु तजुन्नु या तजुन्नु, ये गायब का सीगा। देखो ये इशारा है, उसका ये इशारा है। तजुन्नु आप गुमान करते हैं कि ये इशारा है, ठीक है, लेकिन हिया तजुन्नु का इशारा गायब वाला है। हुआ यजुन्नु वो गुमान करता है या करेगा, या तजुन्नु वो गुमान करती है या करेगी। ये आपने ये बात याद रखनी है, ठीक है। 6 चाबियां। जन्ना उसने गुमान किया, यजुन्नु वो गुमान करता है या करेगा, जुन्ना गुमान कर, जानून गुमान करने वाला, मजनून जिसका गुमान किया जाए, जन्नुन गुमान करना, जुन्ना गुमान कर, उज़नुन भी आता है गुमान करना, पेश के साथ शुरू में हमजा लगेगा क्योंकि बाब नासारा से है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वर्कबुक जी कर लेते हैं जल्दी जल्दी। अरबी बनाइए। उन सब ने गुमान किया जिस तरह तुम सब ने गुमान किया। पहले अब उन सब ने गुमान किया कि क्या ट्रांसलेशन करेंगे। अभी हमने टेबल किया ना, उसने गुमान किया था जन्ना, तो उन सब ने गुमान किया जन्नू। मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? जी अभी जी आई है। आ रही है। और वो नेट का बीच में इशू हो गया था। शेयर कर क्या? अब हाँ जी, फिर क्या इसकी ट्रांसलेशन बनी? उन सब ने गुमान किया जिस तरह से तुम सब ने गुमान किया। जन्नू कमा जननतुम, लिख लें पेंसिल से, ठीक है। उन सब ने गुमान किया, जन्नू तुम सब ने गुमान किया जननतुम। उर्दू में तर्जमा कीजिए। इन्ना बाद ज़न्नि इस्मुन, इन्ना बेशक, बेशक बाज कुछ, बाज गुमान गुनाह है, इस्मुन होता है गुनाह, बाज गुमान गुनाह होता है। अरबी जवाब दीजिए। हल तजुन्नूना बिल्लाहि खैरन, नाम तजुन्नूना का जवाब कर दिया। नजुन्नु बिल्लाहि खैरन, इस तो चेंज करना नहीं, सिर्फ इसको हमने नाम से करना है और इसको हमने नजुन्नु से करना। एक एक लफ्ज लेके चला करें तो कभी इसमें आपकी गलती नहीं, ठीक है। इसको हाँ रफ पेंसिल से लिख लिया करें फिर, ताकि वर्कबुक में गलतियां ना हो। टेबल आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर दिए मैं, तो जन्ना की तरह ही रद्दा का टेबल है। कोई बनाना चाहता है इस वक्त तो ट्राई कर लें। कौन बनाना चाहेगा? मुंह से बोल रहे अपना नाम जिसने करवाना है। टीचर बनाए, जी बनाइए बेटा, बनाइए, शाबाश। टीचर बनाए, जी करवाइए। रद्दा का बनाए, कैसे बनाएंगी? माजी की पहली चाबी तो रद्दा ही हो गया ना, जैसे जन्ना था। रद्दा रद्दा रद्दू शाबाश, रदत्ता
वेरी गुड। रदत्तु, बिल्कुल ठीक है। रद्दा रद्दू रदत्ता रदत्तु रदत्तुम रददना एक्सीलेंट, रद्दत। वेरी गुड। यजुन्नु था तो क्या और फिर बनेगा? हजारों में यरुद्दु। यद्दा चाबी क्या बनेगी? यरुद्दु। देखें बेटा, यरुद्दु की चाबी बनेगी, यरुद्दु। ठीक है, यरुद्दूना, आगे बनाइए। रद्दत यरुद्दु, यरुद्दूना, यरदू यरदूना यरुद्दु बेटा, तशदीद है, तरद्दू तशदीद। तरद्दू अरद्दू तरद्दूना नरद्दु हिया तरद्दु। ठीक तरद्दू है, इस अब क्या बनाएंगी? तरद्दू नरद्दू हिया तरद्दू हिया तरद्दु, एक्सीलेंट। फेल अमर की क्या चाबी बनाएंगे? बनाई थी जुन्ना, तो ये बनेगा रुद्दा। रद रुद्दा, रद्दा रुद्दा रुद्दा। फिर रुद्दा उर्दूद भी बन रुद्दू सकती है, उर्दूद भी बन सकती है। ठीक है, उर्दूद, ये टेबल आप खोल के भी देख लीजिएगा, उर्दूद भी बनेगी। ठीक, फिर जमा क्या बनाएंगे रुद्दा की? रुद्दू। ठीक है, ला तरुद्दू, ला तरुद्दा, और ला फिर तरद्दू ला तरुद्दा जबर आनी है एंड में बेटा, इसकी वाहिद में जबर आएगी। जी ठीक है, शाबाश। फिर इसम फाइल क्या बनाओगे बच्चे? वो क्या था? रादा तो रादुन आदुन और रादुन मरदून, मरूदुन मरदून मरदूदुन और उदुन और मजदूर दोनों ने आपको दे दिया रद्दुन। ठीक है, जन्ना कोई देख के लिख लें, और टेबल्स भी आपके पास शेयर किए हैं, उसमें देख के लिख लें। कॉपी में बेशक खुद ड्राफ्ट करें, लेकिन एक दफा को उसमें से देख के टेबल जो है ना अपनी वर्कबुक में लिखें, ताकि गलती ना हो। आपने तैयारी भी करनी है ना। इंशाल्लाह बुध की भी क्लास ले लूंगी, ताकि फिर नेक्स्ट वीक में जो है ना हम आपकी रिवीजन करा के तो आपका तो अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद है कि साथ होमवर्क आप कर रहे होंगे, और हमेशा याद रखिए कि आप मुंतखब हैं। अल्लाह ताला ने आपका इंतखाब किया कि आप उसी किताब को सीख रहे हैं, तो हमेशा दुआ करते रहें अपने लिए और अपने साथियों के लिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा, कि या अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान सीखने में हमारी मदद फरमाइए। या अल्लाह हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैरा कसीरा।